अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम दरबार बादशाह रहमतुल्लाह अलैह पे मौजूद हैं, जहाँ पर सैयद सखी अहमद शाह और सखी सैयद महमूद शाह रहमतुल्लाह अलैह इनकी कब्रें हैं और यहाँ इनका दरबार है। इसको हम आपको विज़िट करवाएंगे। आप हमारे साथ रहिए और हिस्ट्री के मुतल्लिक़ हम आपको ऐसी ऐसी चीज़ें बताएंगे जो इससे पहले आपने दरबार बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में नहीं सुनी होगी। हमारे साथ रहिए। डिस्कवर खुशाब पे हमने इससे पहले भी दरबार बादशाह रहमतुल्लाह अलैह की एक्सक्लूसिव वीडियो लगाई थी। इस मरतबा फिर हम आपको एक डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में दोबारा पेश करने जा रहे हैं। नलके से पानी भरने की जो रवायत है, ये भी हज़रत दरबार बादशाह साहिबान से ही वहीं से चलती हुई आई है। इसके पीछे ये है कि जिस जगह पे ये दरबार शरीफ है, इसके साथ ही कब्रिस्तान के साथ ही यहाँ पे दरिया बहता था, तो वहाँ से दरबार बादशाह रहमतुल्लाह अलैह वो वहाँ से पानी भर के लाते थे और यहाँ पे आके मुसाफिरों को पानी जो है वो पिलाते थे। इस रवायत को दोबारा बरकरार रखा गया है, वही रवायत कायम की गई है। यहाँ पे अब चूँकि मोटर लग गई हैं, नलके भी हैं, यहाँ से पानी हौज़ में भरा जाता है और उस हौज़ के ज़रिए फिर लोग तहारत खाने में पानी इस्तेमाल करते हैं, वज़ू के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये कदीम रवायत है जो तकरीबन 300-400 साल से 400-500 साल से जब से हज़रात बादशाह हैं वो जहाँ तशरीफ़ लाए हैं, वहीं से ये जो रवायत है ये खुशाब में शुरू है। तो इसका और कोई कंसेप्ट नहीं है, कोई उसका नज़रिया नहीं है। जी नाज़रीन, इस वक्त हम दरबार बादशाह रहमतुल्लाह अलैह पे मौजूद हैं। हज़रत सखी सैयद अहमद शाह और हज़रत सखी सैयद महमूद शाह जो कि दिल्ली से तशरीफ़ लाए। ये हुमायूं बादशाह के ज़माने में ये दिल्ली में इनकी विलादत हुई, फिर वहाँ से ये बगदाद गए, बगदाद से फिर इन्हें हुक्म हुआ और ये खुशाब में तशरीफ़ लाए और अकबर बादशाह के ज़माने में इनकी यहाँ पे वफ़ात हुई, विसाल हुआ। इनकी हिस्ट्री के मुतल्लिक़ हम आपको एक्सक्लूसिव चीज़ें बताएँगे। और दरबार बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के मुतल्लिक़ एक बड़ा मशहूर वाक़या है कि जब ये हुमायूं के लश्कर में शामिल थे तो कहीं फ़ौज ने पड़ाव किया तो रात को आंधी आई। आंधी की वजह से तमाम फ़ौज के तमाम लश्कर के खैमे उखड़ गए, बहुत ज़्यादा बड़ा तूफ़ान आया, बहुत नुकसान हुआ। लेकिन जिस खैमे में ये दोनों भाई बैठे थे वहाँ पे चिराग भी रोशन रहा और उसी चिराग की रोशनी में ये दोनों भाई कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे थे। तो यहाँ से उनकी करामत मशहूर हुई और लोगों को पता चला कि ये अल्लाह के वली हैं और वहाँ से फिर मतलब इनका पूरा बर-ए-सग़ीर में काफ़ी इनका शोहरत हुई और इनका नाम बुलंद हुआ। तो खुशाब इनकी आमद जो हुई है वो उसके बारे में रवायत ये है कि ये हुमायूं बादशाह के ही ज़माने में यहाँ पे आए हैं। मुख्तलिफ़ रवायत हैं और इनके साथ दिल्ली से जो दिल्ली के उमरा हैं वो भी खुशाब आए हैं इनके साथ। बे ख़ानदान की उनकी कब्रें इस वक्त भी दरबार बादशाह कब्रिस्तान के अहाते में हैं, वो भी हम आपको दिखाते हैं। इसके अलावा यहाँ उन्होंने एक और रवायत ये भी है कि उनके साथ शेख लद्दा राम जो कि उस वक्त हिंदू थे, वो भी हिजरत करके खुशाब आए और उन्होंने इस्लाम कबूल किया और उनका नाम जो है मोहम्मद लद्दा रखा गया, जिनकी नस्ल इस वक्त भी मोहल्ला स्याला वाला और मोहल्ला बादशाह वाला में मौजूद है। वो लधियाल कहलाती है। चौहान वैसे उनकी कॉस्ट थी, लेकिन लधियाल यानी बाबा लद्दे की औलाद, उनकी आल लधियाल। तो ये भी खुशाब की एक हिस्ट्री के मुतल्लिक़ एक चीज़ है। जो हमारे साथ आप मज़ार देख रहे हैं, ये बाबा लद्दे का मज़ार है। इनकी ज़ोजा का नाम अल्लाह रखी था, वो भी मुसलमान हुई और इस तरह मतलब ये पूरा कबीला मुसलमान हुआ और आजकल ये कबीला जो है पूरे खुशाब में मौजूद है और ख़ास कर नात ख़ानी और मिलाद शरीफ के इनेकाद के सिलसिले में काफ़ी ये लोग शोहरत रखते हैं। और इसके अलावा हम दरबार शरीफ का आपको मुकम्मल विज़िट करवाते हैं, आप हमारे साथ रहें। लद्दा राम जिनका बाद में नाम मोहम्मद लद्दा रखा गया, उनके कबूल इस्लाम के मुतल्लिक़ एक रवायत ये भी है कि दिल्ली में तहसीलदार के ओहदे पर फायज थे और राशन की तकसीम की ज़िम्मेदारी इनके ज़िम्मे थी और ये आपकी करामात से मुतासिर हो के दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। और जब बादशाहान साहिबान दिल्ली से बगदाद की जानिब जाने का इरादा किया तो मोहम्मद लद्दा ने उन्हें ये अर्ज़ की कि हुज़ूर आप दिल्ली में ही रहें। ये कब्रें जो आप देख रहे हैं इनके मुतल्लिक़ कहा जाता है कि ये खुशाब की सबसे कदीम कब्रें हैं। इनकी तामीर सिंध में मौजूद तारीख़ी कब्रिस्तान मकली की कब्रों की तरह है
اور تقریباً 300 سے 400 سال کا عرصہ بیت چکا ہے ان قبروں کی تعمیر کو۔ 30-40 سال قبل یہاں پر ہنجیرے تھے۔ ہنجیرے مقامی زبان میں چھوٹی اینٹ سے بنے ہوئے مقبرے کو کہتے ہیں۔ اب یہ مقبرے تو گر گئے ہیں لیکن یہ قبریں موجود ہیں۔ آئیے ان کے متعلق جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کن شخصیات کی قبریں ہیں۔ جیسا کہ پہلے ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ دربار بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کے قبرستان کے احاطے میں 2 نہایت ہی قدیم تاریخی قبریں ہیں جن کے متعلق ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ شیر شاہ سوری کے فوجی کمانڈر تھے، فوجی جرنیل تھے، ان کی یہ قبریں ہیں۔ لیکن ابھی ہمیں یہ بھی پڑھنے میں ملا ہے کہ یہ دربار بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کے اولین مرید تھے جو کہ دہلی سے ان کے ساتھ خوشاب میں ان کے ساتھ آئے، بلکہ انہی کے اصرار پہ دربار بادشاہ کے جو بزرگ ہیں حضرت سخی سید احمد شاہ اور حضرت سخی سید محمود شاہ، انہی کے کہنے پہ خوشاب میں تشریف لائے۔ تو ہم آپ کو ان کی قبریں دکھاتے ہیں۔ یہ عالم شیر بن شاہ بیگ خان ہیں، جن کی قبر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تقریباً 300-400 سال پرانی قبر ہے۔ اس وقت سے یہ اس کے اوپر نقش و نگار بنائے گئے ہیں۔ تو ان کے ساتھ ہی ان کے دوسرے بھائی ہیں، یہ بھی دہلی سے تشریف لائے ہیں، محمد یار بن شاہ بیگ۔ محمد یار بن شاہ بیگ، تو یہ دونوں بھائی ہیں۔ ان کے متعلق خوشاب کی ہسٹری کے حوالے سے ہمیں یہ پڑھنے میں ملا ہے کہ یہ دونوں جو بھائی تھے یہ مغل دور میں امرائے دہلی میں ان کا شمار ہوتا تھا، اور انہی کے اصرار پہ دہلی سے حضرت سخی سید احمد شاہ اور حضرت سخی سید محمود شاہ خوشاب میں تشریف لائے۔ اس لیے ان کی قبریں جو ہیں قبرستان دربار بادشاہ کے احاطے میں ہیں۔ یہ بھی ایک روایت ہے، جس طرح یہ ایک روایت ہے کہ یہ شیر شاہ سوری کی فوج میں کمانڈر تھے۔ تو یہ دونوں روایت ہیں جو ہم نے ہسٹری کی مختلف کتابوں میں پڑھی ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں قدیم تعمیر دربار بادشاہ کی، جو کہ 1918 میں کی گئی۔ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں سلطان العارفین کہا جاتا ہے، ان کا حکم ہے کہ ان کے مزار کی طرف آنے والے لوگ سب سے پہلے خوشاب میں دربار بادشاہ پہ حاضری دیں، پھر وہ جھنگ میں ان کے مزار پہ آئیں۔ تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو دربار بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ میں موجود ہستیاں ہمارے لیے نہایت ہی قابل احترام ہیں۔ یہ دونوں بھائی دہلی میں پیدا ہوئے۔ بڑے بھائی حضرت سید احمد شاہ رحمۃ اللہ علیہ، جن کی تاریخ ولادت 915 ہجری بمطابق 1496 عیسوی ہے، اور چھوٹے بھائی حضرت سید محمود شاہ رحمۃ اللہ علیہ، جن کی ولادت 918 ہجری بمطابق 1499 عیسوی ہے۔ آپ نے اسلامی روایات کے مطابق یہاں آ کر مسجد کی تعمیر کی، لنگر خانے کی بنیاد رکھی، اور مسافر حضرات کے لیے دریا سے پانی بھر کے رکھتے تاکہ لوگوں کو یہاں پہ کسی قسم کی مشکلات نہ ہوں، اور یہاں پہ ان کی تبلیغ اور حسن اخلاق سے متاثر ہو کے کافی لوگ مسلمان ہوئے۔ حضرات بادشاہ کی خوشاب آمد کے متعلق ایک اور تاریخی واقعہ بھی ہمیں پڑھنے میں ملا ہے کہ آپ کی خوشاب میں آمد چکوال کے راستے میں ہوئی، اور چکوال میں کچھ عرصہ جہاں پہ آپ نے اپنا قیام رکھا اس جگہ کو بھی بادشاہ والی جگہ کہتے ہیں، وہ آج بھی موجود ہے۔ خوشاب میں آپ کی آمد سن 1528 میں ہوئی، اور پھر 1541 میں جب ہندوستان کے بادشاہ ہمایوں اور شیر شاہ سوری کے درمیان جنگ ہوئی تو اس جنگ کا سلسلہ خوشاب تک بھی آن پہنچا، اور 1541 میں شیر شاہ سوری نے خوشاب میں آپ کے پاس حاضری بھی دی۔ یہ بھی تاریخ میں مرقوم ہے۔ حضرات بادشاہ صاحبان کی تاریخی وصال کچھ اس طرح ہے کہ حضرت سید احمد شاہ رحمۃ اللہ علیہ رمضان المبارک میں 999 ہجری میں آپ نے وصال فرمایا۔ یہ تقریباً 1578 عیسوی کا زمانہ بنتا ہے، جبکہ حضرت پیر سید محمود شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے رجب کے مہینے میں 990 ہجری میں وفات پائی، اور یہ 1579 عیسوی کا زمانہ ہے۔ اس مناسبت سے آپ دونوں بھائیوں کا عرس مبارک 9 اور 10 شوال المکرم کو یہیں پر دربار بادشاہ خوشاب میں منعقد کیا جاتا ہے۔ بے پناہ محبت اور عقیدت ہے، بلکہ یہاں کے جتنے بھی اولیاء کرام ہیں وہ جب بھی خوشاب آتے تو دربار شریف پر ضرور حاضری دیتے، جن میں پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق مشہور واقعہ ہے۔ دربار شریف کے احاطے میں یہ تاریخی لنگر خانہ ہے۔
اور اسی لنگر خانے کے ساتھ آپ یہ کبوتروں کی کوٹھڑی دیکھ رہے ہیں جہاں پہ خوبصورت کبوتر سر شام بہت ہی حسین نظارہ پیش کرتے ہیں اور جنہیں دیکھ کے خوشاب کا ماضی یاد آ جاتا ہے۔